बशीर और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि सेनेट इलेक्शन खुफिया रायशुमारी से होंगे। करप्ट प्रैक्टिसेस रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जदीद टेक्नोलॉजी की मदद ले। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस पर राय दे दी। अदालत ने सदारती रेफरेंस पर राय 4-1 के तनासुब से सुनाई। जस्टिस याहिया आफरीदी ने राय से इख्तिलाफ किया। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से करवाने से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर फरीकैन के दलाइल मुकम्मल होने के बाद राय महफूज कर ली थी। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय में कहा है कि आइन के आर्टिकल 226 के तहत सेनेट इलेक्शन खुफिया होंगे। इलेक्शन कमीशन शफाफ इंतखाबात को यकीनी बनाए। इंतखाबी अमल से करप्शन खत्म करना और शफाफ इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। करप्ट प्रैक्टिसेस रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन जदीद टेक्नोलॉजी की मदद ले। तमाम इदारे इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करें। वोट हमेशा खुफिया नहीं रह सकता। तफसीली वजूहात बाद में दी जाएंगी। वज़ीर इत्तला शिबली फराज कहते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान के मौक़िफ़ की जीत हुई। चाहते हैं सेनेट में हर रुकन मेरिट पर मुंतखब हो। अपोजिशन धौंस और धांधली की जगह खड़ी थी। अपोजिशन उम्मीदवार की खिदमात भी देख चुके हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान हर सतह पर करप्शन का खात्मा चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त है कि फैसले को मद्देनजर रखते हुए इक़दामात करे। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि माजी में सेनेट इंतखाबात में पैसा इस्तेमाल होता रहा। इमरान खान ने सेनेट इंतखाबात से पैसे का अमल दखल ख़त्म करने के लिए बहुत कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शफाफ इलेक्शन के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। फैसले में वाज़ेह किया गया कि खुफिया बैलेट दायमी नहीं है। शिबली फराज का कहना था कि वक्त का तकाजा और है और ज़मीनी हक़ाइक़ और हैं। इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त है इंतखाबात में टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करे। पुराने पाकिस्तान में हर चीज़ पैसे के ज़ोर पर होती थी। हम चाहते हैं इदारे आज़ाद हों। उन्होंने कहा कि पार्टी के टिकट जिनको मिले हैं वो ही हमारे उम्मीदवार हैं। हर चीज़ और हर शख्स पर नज़र है। तो दूसरी जानिब शेख रशीद कहते हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला आईनी और कानूनी है। उन्होंने दावा किया कि हफीज शेख इस्लामाबाद से जीतेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का आईनी और कानूनी फैसला है। सेनेट इलेक्शन दिलचस्प होंगे। उनका कहना था कि हफीज शेख इस्लामाबाद से जीतेंगे। बाकी सूबों में सेटलमेंट हो रही है। खैबर पख्तूनख्वा में भी बातचीत चल रही है। इसका फैसला भी आज शाम तक हो जाएगा। दूसरी जानिब वज़ीर साइंस फवाद चौधरी कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने अरकान के लेन देन मामलात को ख़त्म करने के मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया। अदालत ने मुकम्मल खुफिया राय दही का असूल नहीं माना। इलेक्शन कमीशन को कहा गया है कि वो शफाफ इंतखाबात के लिए इक़दामात करे। अहम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं कि वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने अरकान के लेन देन के मामलात को ख़त्म करने के मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया। अदालत ने मुकम्मल खुफिया राय दही का उसूल नहीं माना। इलेक्शन कमीशन को कहा गया है कि वो शफाफ इंतखाबात के लिए इक़दामात करे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएं कि पीटीआई के रहनुमा सेनेटर फैसल जावेद कहते हैं सुप्रीम कोर्ट की राय का खैर मकदम करते हैं। कौम को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से राय पर मुबारकबाद देता हूँ। फैसल जावेद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम फ्रीकैन की बात सुनी गई। फैसला खुश आइंद है। खुफिया राय शुमारी ताक़यामत नहीं है। सेनेट इंतखाबात में वोट की निशानदही हो सकेगी। इमरान खान हर सतह पर करप्शन का खात्मा चाहते हैं। अपोजिशन हर सतह की करप्शन का तहफ़्फ़ुज़ चाहती है। लोग करप्शन के खिलाफ बाहर निकलते हैं, करप्शन के हक में नहीं। दूसरी जानिब अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद कहते हैं जो चाहते थे वो मिल गया। सुप्रीम कोर्ट ने काबिल शनाख्त सेनेट पीर का कहा है
کہہ دیا ہے اب یہ الیکشن کمیشن پر ہے کہ وہ بار کوڈ لگائے یا سیریل نمبر۔ الیکشن کمیشن پر سپریم کورٹ کی رائے ماننا لازم ہے۔ رائے کا اطلاق سینیٹ کے لیے اسی الیکشن میں ہوگا۔ اہم خبر ہے، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، اٹارنی جنرل خالد جاوید کہتے ہیں جو چاہتے تھے وہ مل گیا۔ سپریم کورٹ نے قابل شناخت سینیٹ پیپر کا کہہ دیا ہے، اب یہ الیکشن کمیشن پر ہے کہ وہ بار کوڈ لگائیں یا سیریل نمبر۔ الیکشن کمیشن پر سپریم کورٹ کی رائے ماننا لازم ہے۔ رائے کا اطلاق سینیٹ کے اسی الیکشن پر ہوگا۔ تو دوسری جانب پیپلز پارٹی کے سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر کہتے ہیں لڑکھڑاتی حکومت کو سینیٹ انتخابات سے قبل بڑی شکست ہوئی ہے۔ سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر نے صدارتی ریفرنس پر عدالتی فیصلے پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لڑکھڑاتی حکومت کو سینیٹ انتخابات سے قبل بڑی شکست ہوئی ہے۔ حکومت انتخابات سے بھاگنا چاہتی تھی مگر اسے راہ فرار نہیں ملا۔ سینیٹر پی پی نے کہا کہ کیا عدالت نے انتخابات شو آف ہینڈ کے ذریعے کروانے کے حق میں رائے دی؟ جواب ہے نہیں۔ کیا صدارتی آرڈیننس سپریم کورٹ کی رائے کے بعد مؤثر رہا ہے؟ تو بھی جواب ہے کہ نہیں۔ سینیٹ انتخابات میں کامیابی کے لیے وزیر اعظم عمران خان نے آئندہ 3 روز پارلیمنٹ چیمبر میں بیٹھنے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیر اعظم عمران خان اگلے 2 روز پارلیمنٹ ہاؤس میں ارکان سے ملاقاتیں کریں گے۔ وزیر اعظم اپنے ارکان اسمبلی کے مسائل سنیں گے اور خدشات دور کریں گے۔ امکان ہے کہ سینیٹ انتخابات کے باعث ہفتہ وار کابینہ اجلاس بھی مؤخر کر دیا جائے گا۔ اہم خبر ہے جسے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم 2 روز چیمبر میں بیٹھیں گے۔ وزیر اعظم اپنے ارکان اسمبلی کے مسائل سنیں گے اور خدشات دور کریں گے۔ امکان ہے کہ سینیٹ انتخابات کے باعث ہفتہ وار کابینہ اجلاس بھی مؤخر کر دیا جائے گا۔ اب آپ کو آگاہ کریں، پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف زرداری نے بھی سینیٹ الیکشن تک اسلام آباد میں قیام کا فیصلہ کر لیا۔ آصف زرداری وفاقی دارالحکومت میں قیام کے دوران پی ڈی ایم رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں سینیٹ الیکشن کے حوالے سے حکمت عملی بھی طے کی جائے گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف زرداری نے بھی سینیٹ الیکشن تک اسلام آباد میں قیام کا فیصلہ کر لیا۔ آصف زرداری وفاقی دارالحکومت میں قیام کے دوران پی ڈی ایم رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں سینیٹ الیکشن کے حوالے سے حکمت عملی طے کی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ بلاول بھٹو زرداری کی مولانا فضل الرحمان سے انتہائی اہم ملاقات۔ سربراہ پی ڈی ایم کہتے ہیں حکومتی صفوں میں مایوسی سی چھائی ہوئی ہے، ہم سینیٹ الیکشن کے لیے متحد ہیں، سینیٹ الیکشن میں اچھے نتائج سامنے آئیں گے۔ سینیٹ الیکشن کے بعد پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس ہوں گے جس میں حکومت کے خلاف تحریک کے حوالے سے آئندہ کا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔ پی ڈی ایم ملک میں عوام کی اس وقت تنہا آواز ہے۔ ان کی سیاست میں انگڑائیاں لینے شروع کی ہیں۔ حکومتی صفوں میں اس حوالے سے ایک مایوسی کا ماحول پایا جا رہا ہے اور انشاءاللہ العزیز اچھے نتائج سامنے آئیں گے۔ جہاں ان کا یہ خیال تھا کہ پی ڈی ایم کی مختلف جماعتیں شاید وہ آپس میں خود ہی ایک دوسرے کا ووٹ توڑیں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا اور انشاءاللہ العزیز ہم بڑے نظم کے ساتھ سینیٹ الیکشن کے لیے متحد ہیں اور متحدہ طور پر ہم اس کے کامیاب نتائج حاصل کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور ساتھ ہی یہ بھی عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ ملک بھر میں پی ڈی ایم عوام کی اس وقت ایک تنہا آواز ہے۔ عوام کے حقوق کے لیے،
महंगाई के खिलाफ, बदअमनी के हवाले से कल ही आपने देखा यहाँ इस्लामाबाद में हमारे 3 नौजवानों को शहीद किया गया। इसी तरीके से दूसरे इलाकों में भी इस किस्म के वाक़यात हो रहे हैं। जहाँ अमन नहीं होगा, जहाँ मईशत नहीं होगी, तो जाहिर है कि फिर ऐसे हुक्मरानों को नाकाम हुक्मरान तस्वुर किया जाएगा और ऐसे हुक्मरानों से जान खलासी यही इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी खिदमत होगी, अवाम की सबसे बड़ी खिदमत होगी। इंशाअल्लाह अज़ीज़ सेनेट इलेक्शन के फ़ौरन बाद सरबराही इजलास होंगे और आगे बढ़े और आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि सेनेट इलेक्शन से पैगाम देना चाहते हैं कि हम मुत्तहिद हैं और हुकूमत का मिलकर मुकाबला करेंगे। इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, ये पीडीएम की कामयाबी है कि हुकूमत को घर पर चैलेंज कर रहे हैं, हुकूमत को धांधली नहीं करने देंगे, खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत को टफ टाइम देंगे। हुकूमत ने धांधली करने की कोशिश की उन 2 सीटों में, खुरम एजेंसी का सीट में जहां मौलाना फजलुर रहमान साहब का उम्मीदवार जीत रहा था, और दासकास का जो सीट था जहां मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार जीत रहा था, वहां उनका धांधली भी एक्सपोज हो चुका है और अब तक उनके रिजल्ट्स फ्रीज हो चुके हैं। हम समझते हैं कि इस फेज पे हमने पूरे पाकिस्तान को ये पैगाम भेजा कि पाकिस्तान के अवाम हुकूमत के साथ नहीं, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के साथ है, और हम इसी कोशिश इंशाअल्लाह ताला हमारा सेनेट इलेक्शन से ये पैगाम भेजना चाह रहे हैं कि मेंबरान पार्लियामान भी हुकूमत के साथ नहीं अगर पीडीएम के साथ है, और हम उम्मीद रखते हैं कि हमारे उम्मीदवार अच्छे नताइज लेकर आएंगे, सरप्राइजिंग नताइज लेकर आएंगे, जो हमारे तहरीक को, हमारा मार्च को, हमारा हर मूव को ताकत दिलवाएगा इंशाअल्लाह ताला, और हम कामयाब होंगे अपना गोल में, अपना मिशन में कि हम इस कठपुतली हुकूमत को घर भेजे, इस कठपुतली वजीर आज़म को घर भेजे। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि पलवशा खान के खिलाफ तमाम दरखास्तें मुस्तरद। सिंध हाई कोर्ट ने रहनुमा पीपल्स पार्टी पलवशा खान को सेनेट इंतखाबात के लिए अहल करार दे दिया। अदालत ने फरीकैन के वकला के दलाइल सुनने के बाद दरखास्त गुजार की दरखास्त मुस्तरद कर। इलेक्शन ट्रिब्यूनल में पीपल्स पार्टी की सेनेट के उम्मीदवार पलवशा खान के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ समाअत हुई। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा है कि कागजात नामजदगी में क्या खामियां हैं, हमें मुतमईन करें। दरखास्त गुजार ने कहा कि गैर कानूनी तौर पर पलवशा खान का वोट पंजाब से सिंध मुंतकिल हुआ। अदालत ने कहा कि अगर वोट पंजाब से सिंध ट्रांसफर हुआ तो खिलाफ कानून क्या है, इलेक्शन कवानीन की किस शिक के खिलाफ वर्जी हुई है। अदालत ने कहा है कि हम ट्रिब्यूनल नहीं रट के दायरा इख्तियार में दलाइल दें। अदालत ने फरीकैन के वकला के दलाइल सुनने के बाद दरखास्त गुजार की दरखास्त मुस्तरद कर दी। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट आसिफ जरदारी और फवाद चौधरी के खिलाफ नाअहली केसेस की समाअत चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट से राय तलब कर ली। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान को भी नोटिस जारी कर दिया है। 6 अप्रैल को अदालती मुआवनत की भी हिदायत। साबिक सदर आसिफ जरदारी और वफाकी वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ नाअहली केसेस की समाअत के दौरान अदालत ने सवाल किया कि क्या पार्लियामेंट में ऐसे केसेस हल करने का कोई फोरम मौजूद नहीं है? अगर फोरम मौजूद नहीं तो क्या इस पर कोई कायमा कमेटी बनाई जा सकती है? चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि पार्लियामेंट का काम था कि ऐसे मामलात अदालतों में ना आए। ऐसे सियासी केस अदालत आने से नुकसान अदलिया का होता है। अदालत ने कहा कि जिस पार्टी के खिलाफ फैसला आए वो अदलिया के खिलाफ मुहिम चलाती है। एक वजीर को अदालत ने नाअहल करार दिया, बाद में वो सुप्रीम कोर्ट से बहाल हो गए। इस दौरान उनके हलके के अवाम असम्बली में नुमाइंदगी से महरूम रहे।
یہ نہیں ہو سکتا کوئی بھی درخواست لائے اور عدالت منتخب نمائندے کی تفتیش شروع کر دے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل خالد جاوید خان کو بھی نوٹس جاری کیا اور 6 اپریل کو عدالتی معاونت کی ہدایت کی۔ اہم خبر ہے، آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل نے عدلیہ کا بیان سامنے آیا ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کا کام تھا کہ ایسے معاملات عدالتوں میں نہ آئیں، ایسے سیاسی کیس عدالت آنے سے نقصان عدلیہ کا ہوتا ہے۔ عدالت نے کہا جس پارٹی کے خلاف فیصلہ آئے وہ عدلیہ کے خلاف مہم چلاتی ہے۔ ایک وزیر کو عدالت نے نااہل قرار دے دیا، بعد میں وہ سپریم کورٹ سے بحال ہو گئے۔ اس دوران ان کے حلقے میں عوام قومی اسمبلی میں نمائندگی سے محروم رہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کوئی بھی درخواست لانے اور عدالت منتخب نمائندے کی تفتیش شروع کر دے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل خالد جاوید خان کو بھی نوٹس جاری کیا اور 6 اپریل کو عدالتی معاونت کی ہدایت کی۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ مجھے چاہیے کوالٹی ایجوکیشن، مجھے ڈگری کے بعد ایک شاندار کیریئر پاتھ، مجھے چاہیے افورڈیبلٹی۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ گورنر سندھ عمران اسماعیل سے MQM پاکستان کے وفد کی ملاقات، سیکیورٹی خدشات سے آگاہ کیا۔ خواجہ اظہار الحسن اور فیصل سبزواری پر مشتمل MQM پاکستان کے وفد نے گورنر سندھ عمران اسماعیل سے ملاقات کی اور انہیں آگاہ کیا کہ سندھ پولیس نے ارکان صوبائی اسمبلی سے سیکیورٹی واپس لے لی۔ بتایا ان حالات میں سیکیورٹی واپس لینے پر تشویش ہے۔ وفد نے گورنر سندھ کو وزیر اعظم عمران خان تک پیغام پہنچانے کی درخواست کی۔ دوسری جانب جمعیت علماء اسلام پاکستان کے رہنما مفتی اکرام اللہ کے قتل میں ملوث ملزم کو ہنگو سے گرفتار کر لیا گیا۔ 2 روز قبل اسلام آباد میں فائرنگ کر کے JUI کے مقامی رہنما قاری کرامت الرحمان کے بھائی، بیٹے اور شاگرد کو قتل کر دیا گیا تھا۔ بعد ازاں JUI پاکستان کے مقامی رہنما سمیت 3 افراد کے قتل کے خلاف گزشتہ روز بہارا کاہو میں احتجاجی دھرنا دیا گیا، جو کہ کامیاب مذاکرات کے بعد ختم کر دیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ میتیں لے کر جا رہے ہیں لیکن ابھی تدفین نہیں کریں گے، قاتل گرفتار نہ ہوئے تو پھر احتجاج کریں گے۔ کرونا 24 گھنٹوں میں مزید 36 انسانی زندگیاں نگل گیا، اموات 12,896 ہو گئیں، مزید 1,392 افراد میں وائرس کی تشخیص۔ 5,81,000 افراد کرونا میں مبتلا، 5,46,000 صحت یاب، 21,836 مریض زیر علاج۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,392 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 1,62,054، سندھ میں 2,88,267، خیبر پختونخوا میں 72,424، بلوچستان میں 19,039، گلگت بلتستان میں 4,956، اسلام آباد میں 43,337، جبکہ آزاد کشمیر میں 10,243 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں۔ ایوولوشنری طریقہ ہے ہماری اس فیلڈ کا، سائنس ہے جو ایوالو کرتی ہے، تو اس